फ्रेंड्स वेलकम टू चैनल टिप इन्फो। हमने शुरू किया हुआ है लेक्चर सीरीज़ कंप्यूटर के सब्जेक्ट की। कंप्यूटर का सब्जेक्ट जो है फार्मेसी टेक्नीशियंस भी कैटेगरी के सिलेबस में शामिल है। तो ये सिलेबस जो है अकॉर्डिंग टू पंजाब फार्मेसी काउंसिल इसके मुताबिक है। तो आज के टॉपिक में लेक्चर नंबर 5 में हम पढ़ेंगे कंप्यूटर लैंग्वेज, मोडेम और नेटवर्किंग के बारे में। चलिए, इससे पहले जो 4 लेक्चर हैं वो आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, वहाँ से कंप्यूटर की जो प्ले लिस्ट है वहाँ से जाके सुन सकते हैं। तो बगैर टाइम वेस्ट किए आज का लेक्चर शुरू करते हैं। तो जैसे हम भी कोई भी टॉपिक शुरू करते हैं तो उससे पहले आपको बताया जाता है कि इस टॉपिक में हम क्या क्या पढ़ने जा रहे हैं। तो इसी तरह आज हम आपको इन शॉर्ट बता देते हैं कि हम क्या क्या पढ़ने जा रहे हैं। तो हम आज पढ़ेंगे कंप्यूटर लैंग्वेज। कंप्यूटर लैंग्वेज की बेसिकली 2 टाइप होती हैं, हाई लेवल लैंग्वेज और लो लेवल लैंग्वेज। जो हाई लेवल लैंग्वेज होती हैं उनका नाम है C++, कोबोल, फोर्ट्रान, जावा और पास्कल वगैरह। ये हाई लेवल लैंग्वेज हैं। और इसके अलावा जो लो लेवल लैंग्वेज है उनके नाम है मशीन लैंग्वेज आ जाती हैं, उनमें आ जाती है असेंबली लैंग्वेज। 2 टाइप्स ऑफ लो लेवल लैंग्वेज है, इनको डिटेल से हम आगे डिस्कस करते हैं। ठीक है, इसके बाद है मॉडर्न एप्लीकेशंस, सॉरी मोडेम एप्लीकेशन। मोडेम एप्लीकेशन जो है जो हमारे सिलेबस में शामिल है उसको पढ़ने जा रहे हैं हम। ब्रॉडबैंड इंटरनेट्स, ठीक है, ये एक मोडेम एप्लीकेशन की एग्जांपल है। दूसरी मोडेम एप्लीकेशन है मशीन टू मशीन, इनको डिटेल में हम आगे पढ़ेंगे। इसके बाद थर्ड जो एग्जांपल है मोडेम एप्लीकेशन की वो है डाटा ट्रांसफ़र, भी मोडेम एप्लीकेशन की मिसाल है। और मोडेम एप्लीकेशन में हम जो चौथी मिसाल पढ़ेंगे रिमोट मैनेजमेंट और मेंटेनेंस। ठीक है ना। फिफ्थ एग्जांपल है मोडेम एप्लीकेशन की वो है पॉइंट ऑफ सेल। ठीक है, ये तमाम जो है टॉपिक हम डिस्कस करेंगे मोडेम एप्लीकेशन और कंप्यूटर लैंग्वेज के बारे में। इसके अलावा हम टाइप्स ऑफ नेटवर्क्स भी पढ़ेंगे आज के टॉपिक में। नेटवर्क्स की जो जितनी भी टाइप हैं, मिसाल तो 3 टाइप्स हैं, लैन और वैन, यानी वाइड एरिया नेटवर्क, लोकल एरिया नेटवर्क, इसके अलावा मैन, मेट्रोपॉलिटन एरिया नेटवर्क्स। ये तमाम जो टॉपिक्स जो हैं आज के टॉपिक में शामिल हैं। तो आप इंशाल्लाह पूरा लेक्चर सुनेंगे तो इंशाल्लाह आपको तमाम टॉपिक्स ऑन द फिंगर प्रिंट याद हो जाएंगे। तो लास्ट में आपका टेस्ट भी होता है, तो आपने टेस्ट भी ज़रूर अटैम्प्ट करना है ताकि आपको MCQs वाइज जो है तैयारी भी हो सके और थ्योरी वाइज भी तैयारी आपकी हो सके। ठीक है, सबसे पहले हम पढ़ने जा रहे हैं कंप्यूटर लैंग्वेज क्या होता है। कंप्यूटर लैंग्वेज को हम इस तरह डिफाइन करते हैं, द कंप्यूटर लैंग्वेज परफॉर्म द कंप्यूटर परफॉर्म इट्स फंक्शन बेस्ड ऑन द इंस्ट्रक्शन गिवन बाय द यूज़र। यानी कंप्यूटर जो है काम करता है, कोई भी काम करता है किसकी बुनियाद पर करता है, जो हिदायत उसे दी जाती हैं, इंस्ट्रक्शन उसे दी जाती हैं कंप्यूटर को यूज़र की तरफ से, उसकी बुनियाद पर कंप्यूटर जो है कोई काम करता है। द सेट ऑफ सच इंस्ट्रक्शन, वो जो हिदायत हैं जो यूज़र की तरफ से मिलती हैं वो कहाँ लिखी जाती हैं, रिटन फॉर अ पर्टिकुलर टास्क, यानी वो ख़ास काम के मतलब इंस्ट्रक्शन लिखी जाती हैं और वो ख़ास लैंग्वेज में लिखी जाती हैं। तो वो बेसिकली जो इंस्ट्रक्शन होती हैं उसको हम कहते हैं कंप्यूटर प्रोग्राम्स। ठीक है, ये तो हो गया कंप्यूटर प्रोग्राम्स की डेफिनेशन। यानी कंप्यूटर प्रोग्राम्स क्या होते हैं, सेट ऑफ इंस्ट्रक्शंस होती हैं। उन इंस्ट्रक्शंस की मदद से जो है यूज़र जो है, जैसे हम हैं कंप्यूटर के यूज़र, उन इंस्ट्रक्शन की मदद कंप्यूटर से कोई काम करवाते हैं, जैसे प्लस माइनस का, मल्टीप्लाई का, कोई और फंक्शन, इनपुट आउटपुट का। जो तमाम फंक्शन जो हैं किस तरह होते हैं, सेट ऑफ इंस्ट्रक्शंस की मदद होते हैं। सेट ऑफ इंस्ट्रक्शन जो है किसी न किसी कंप्यूटर लैंग्वेज में लिखी जाती हैं। तो वो जो कंप्यूटर लैंग्वेज में जो इंस्ट्रक्शन लिखी जाती हैं उसको हम कंप्यूटर प्रोग्राम कहते हैं। जिस लैंग्वेज में बेसिकली लिखी जाती हैं उसको, उसकी 2 टाइप्स हैं, वो हम इस तरह पढ़ सकते हैं इसको। द लैंग्वेज इन विच ए कंप्यूटर प्रोग्राम इज रिटन इज नोन एज प्रोग्रामिंग लैंग्वेज। जिसमें कंप्यूटर प्रोग्रामिंग, जिस लैंग्वेज में कंप्यूटर प्रोग्राम लिखा जाता है उसको प्रोग्रामिंग लैंग्वेज कहते हैं। और प्रोग्रामिंग लैंग्वेज को इस तरह हम क्लासीफाइड करते हैं 2 हिस्सों में, लो लेवल लैंग्वेज और हाई लेवल लैंग्वेज। इनकी जो है टाइप्स हैं, जो लो लेवल लैंग्वेज है इसकी 2 टाइप्स हैं, मशीन लैंग्वेज और असेंबली लैंग्वेज। हाई लेवल लैंग्वेज की टाइप्स जो है मैं आपको पहले बता चुका हूँ, उसमें आ जाती हैं C++, कोबोल, जावा वगैरह, वो हाई लेवल लैंग्वेज है। जो हाई लेवल लैंग्वेज होती हैं वो हमारे लिए ईजी होती हैं कोड करना प्रोग्रामर के लिए, क्योंकि उसमें इंग्लिश वर्ड के इस्तेमाल होती हैं। जो लो लेवल लैंग्वेज होती हैं इसमें कोडिंग करना मुश्किल होती है, क्योंकि इसमें 0 1 और सैम्पल इस्तेमाल होते हैं। तो इसलिए ये जो है कम लोग इसमें लो लेवल लैंग्वेज में जाते हैं। ज़्यादातर जो सेक्शन जो प्रोग्रामर बनाता है वो हाई लेवल लैंग्वेज में बनाता है। ठीक है ना, ये होगी कंप्यूटर लैंग्वेज के बारे में थोड़ी सी डिस्कशन।
آگے ہم پڑھتے ہیں موڈیم کے بارے میں. موڈیم کیا ہوتی ہے؟ بیسیکلی یہ آپ کو ایک نیٹ ورک تصویر نظر آ رہی ہے. ایک نیٹ ورک بنا ہوا ہے جس میں ایک ڈی ایس ایل موڈیم ہے جس سے کمپیوٹر کنیکٹ ہے، اور جس تار سے کنیکٹ ہے اس کو یو ٹی پی کیبل کہتے ہیں یا لین کیبل کہتے ہیں. یہ نیٹ ورک کی کیبل ہوتی ہے، اور موڈیم کے اندر یعنی ایک نیٹ ورک کی کیبل ہوتی ہے، اور ایک موڈیم ہوتی ہے، ایک ڈی ایس ایل فلٹر ہوتا ہے. فلٹر سے جو ہے کوئی بیسک ٹیلی فون لائن لگی ہوتی ہے جیسے یہ. اسی طرح پی ٹی سی ایل ایکسچینج جو ہے یہ بھی ہماری جو ہے موڈیم کنیکٹ کرنے میں ہیلپ فل ہوتی ہے. یعنی انٹرنیٹ جو ہے ہمیں پی ٹی سی ایل ایکسچینج سے آتا ہے جو ہمارے نیشنل لیول پر ہوتا ہے. اسی طرح ورلڈ لیول پر جو انٹرنیٹ ہوتا ہے وہ جو ہے پوری دنیا کا انٹرنیٹ وہ کسی ایک مین سرور سے آتا ہے جو کہ یو ایس اے میں یا کسی اور کنٹری میں پڑا ہوتا ہے. تو بیسیکلی یہ موڈیم کی نیٹ ورکنگ آپ کو سمجھ آ گیا ہے کہ موڈیم جو ہے کام کرتا ہے ڈفرینٹ طرح سے ڈیوائسز سے، جس میں پی ٹی سی ایل ایکسچینج بھی آ جاتی ہے، ڈی ایس ایل موڈیم بھی آ جاتی ہے، کمپیوٹرز بھی آ جاتے ہیں. یہ تمام چیزیں جو ہے موڈیم کا حصہ ہیں. تو موڈیم کو ہم فارملی اس طرح ڈیفائن کرتے ہیں کہ موڈیم کیا ہے. موڈیم بیسیکلی آپ کہہ سکتے ہیں از اے ڈیوائس، ایک ایسی مشین ہے، ڈیوائس ہے دیٹ انیبلس اے کمپیوٹر ٹو ٹرانسمٹ ڈیٹا، جو کمپیوٹر کو اس قابل بناتی ہے کہ وہ ڈیٹا کو ٹرانسفر کر سکیں. ڈیٹا کون سا؟ جو ہمارے قسم کا ہمارے ڈیٹا ہوتا ہے، ہمارے امیجز ہوتے ہیں، ویڈیوز ہوتی ہیں، آڈیوز ہوتی ہیں. اس ڈیٹا کو ایک کمپیوٹر سے دوسرے کمپیوٹر میں پہنچانے کے لیے ہمیں کس کی ضرورت ہے؟ موڈیم کی ضرورت ہے. موڈیم کی مدد سے ہم انٹرنیٹ بھی چلا سکتے ہیں. تو اس انٹرنیٹ تار کے ذریعے سے ڈیٹا ٹرانسفر ہوتا ہے. وہ کمپیوٹر جو ہے انیبل کرتی ہے، کمپیوٹر کو موڈیم انیبل کرتی ہے کس کام کے لیے؟ ڈیٹا ٹرانسفر کے لیے. مثال کے طور پر فار ایگزامپل ٹیلی فون لائن اور کیبل لائن جو ہے ایک موڈیم کی مثال ہے. کمپیوٹر انفارمیشن از اسٹور ڈیجیٹلی، کمپیوٹر کے اندر جو انفارمیشن ہوتی ہیں وہ ڈیجیٹلی اسٹور ہوتی ہیں. ٹھیک ہے نا. جو بھی ہم ڈاکومنٹس بناتے ہیں وہ 0101 کی فارم میں پڑا ہوتا ہے. جو 0101 کی فارم ہے وہ ڈیجیٹل فارم ہوتی ہے. تمام انفارمیشن ڈیجیٹلی اسٹور ہوتی ہیں. ویئر از انفارمیشن ٹرانسمیٹڈ آور دی ٹیلیفون لائن از ٹرانسمیٹڈ ان دی فارم آف اینالاگ ویوز. یعنی اسی طرح جو کمپیوٹر میں انفارمیشن ہوتی ہے وہ ڈیجیٹل فارم میں ہوتی ہیں. جو ٹرانسفارمیشن کا پروسیس ہوتا ہے، جو ٹیلی فون لائن کے اوپر انفارمیشن ٹرانسفر ہوتی ہیں وہ کس فارم میں ہوتی ہیں؟ اینالاگ ویو میں. اینالاگ ویو کی شکل میں فارم ٹرانسفر ہوتی ہیں. اینالاگ ویو جو ہے آپ کہہ سکتے ہیں کہ اس طرح اوپر نیچے اس طرح اینالاگ ویو ہوتی ہیں جس میں ایک اپ ہوتا ہے ایک ڈاؤن ہوتا ہے. یعنی اپ کا مطلب ہوتا ہے 1 اور ڈاؤن کا مطلب ہوتا ہے 0. تو اینالاگ ویوز بھی وہی انفارمیشن ٹرانسفر کرتی ہیں جو ڈیجیٹل فارم میں کمپیوٹر کے اندر سٹور ہوتی ہیں. ٹھیک ہے. تو یہ تمام مقصد جو ہے انفارمیشن ٹرانسفر کا کس کا کام ہوتا ہے؟ موڈیم کا کام ہوتا ہے. موڈیم جو ہے کنورٹس کرتی ہے بٹوین دیز ٹو فارم. موڈیم کیا کرتی ہے؟ انفارمیشن کو اینالاگ سے ڈیجیٹل فارم میں کنورٹ کرتی ہے اور ڈیجیٹل کو اینالاگ میں کنورٹ کرتی ہے. ٹھیک ہے نا. موڈیم کے آپ کہہ سکتے ہیں دو حصے ہیں، ماڈولیٹر اور ڈی ماڈولیٹر. یعنی ایک سے ایم او کا مطلب ہے ماڈولیٹر کا مطلب کہ وہ انفارمیشن کو کنورٹ کرتی ہے ڈیجیٹل سے اینالاگ میں. جو ڈی ماڈولیٹر ہے وہ دوبارہ اینالاگ کو ڈیجیٹل میں کنورٹ کر کے کمپیوٹر میں سٹور کرتی ہے. ٹھیک ہے. یہ ہے موڈیم کا فنکشن. اس کے بعد ہے نیکسٹ اپلیکیشن، وہ ہے موڈیم کی ہم اپلیکیشنز پڑھیں گے. موڈیم کی کون کون سی اپلیکیشنز ہیں، ٹھیک ہے، اس کے بارے میں تھوڑا سا ڈسکس کیا جائے گا. ریئل لائف میں اس کی مثالیں آپ کو پتہ چلیں گی. ٹھیک ہے. موڈیم واز اوریجنلی یوز فار کنیکٹنگ یوزر ٹو انٹرنیٹ اور فار سینڈنگ فیکسز، but most of the modem are used by businesses in variety of different applications. یعنی موڈیم شروع میں جب نئی آئی تھی تو تب وہ کس لیے استعمال کرتے ہوتی تھی؟ کنیکٹنگ یوزر ٹو انٹرنیٹ، انٹرنیٹ کو استعمال کرنے کے لیے. یعنی جو یوزر ہیں، ہم کمپیوٹر یوزر ہیں جیسے ہم لوگ ہیں، ہم موڈیم کی مدد سے انٹرنیٹ سے کنیکٹ ہوتے تھے اور سینڈنگ فیکس کو سینڈ کرنے کے لیے موڈیم استعمال ہوتی تھی. لیکن آج کل جو ہے زیادہ تر موڈیم استعمال ہوتی ہے بزنسز میں، کاروبار میں، اور کاروبار میں بہت سارے جو ہے طریقہ کار ہیں، ڈفرینٹ اپلیکیشن موڈیم کی آ گئی ہیں کاروبار کو بڑھانے کے لیے. ٹھیک ہے نا. تو ان میں آ جاتا ہے سب سے پہلے سم آف دی اپلیکیشنز انکلیوڈس میں موڈیم اپلیکیشنز کی مثال میں آ جاتا ہے ہمارے پاس پوائنٹ آف سیل، پی او ایس پی سے کہتے ہیں. یہ ہر کسی بزنس یا شاپ پہ آپ جائیں تو بل بنانے کی جو مشین ہوتی ہے اس کو پوائنٹ آف سیل کہتے ہیں. تو آج کل پوائنٹ آف سیلز ہر بندے سے واسطہ پڑتا ہے. اور پوائنٹ آف سیلز کا جو بھی بل آپ کسی اچھی برانڈ سے پروڈکٹ لے رہے ہوتے ہیں، وہ پوائنٹ آف سیل جو وہ بھی بل پرنٹ کرتا ہے تو اس کے اوپر اپنا پوائنٹ آف سیل کا ٹیکس بھی ضرور لگاتا ہے. ٹھیک ہے نا. تو ریموٹ مینجمنٹس
دوسری مثال ہے موڈیم اپلیکیشنز کی دور سے بیٹھ کے کسی چیز کو مینیج کرنا. اور تیسری مثال ہے براڈ بینڈ انٹرنیٹ بھی ایک موڈیم کی مثال ہے. اور ڈیٹا ٹرانسفر کرنا بھی موڈیم کی مثال ہے. مشین ٹو مشین یعنی ایم ٹو ایم یعنی مشین ٹو مشین جو ہے کمیونیکیشنز آپ کہہ سکتے ہیں، وہ بھی کس کی اپلیکیشن ہے؟ موڈیم اپلیکیشن کی مثال ہے. تو اس کو ہم فردر دیکھتے ہیں کہ سب سے پہلے ہم دیکھتے ہیں پوائنٹ آف سیل. سب سے پہلے ہم موڈیم اپلیکیشن میں پڑھ رہے ہیں پوائنٹ آف سیل. پوائنٹ آف سیل جو ہے اس کو ہم اس طرح ڈیفائن کرتے ہیں کہ پوائنٹ آف سیل از ون آف دی موسٹ ہیویلی یوز اپلیکیشن بائی دی ایوری ڈے کنزیومر. یعنی وہی میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ ہم جو ہے کہیں بھی شاپ پہ جائیں تو پوائنٹ آف سیل کا ہمیں وابستہ ضرور پڑتا ہے. بہت زیادہ استعمال ہونے والی اپلیکیشن ہے. اینی ٹائپ یو پے وایا کریڈٹ کارڈ اور ڈیبٹ کارڈ از دی موڈیم ڈائل اپ اور براڈ بینڈ بیہائنڈ از ٹرانسمیٹنگ دی ڈیٹا. یعنی کسی بھی قسم کی جو ٹائپ ہوتی ہے، چاہے آپ کسی طرح سے بھی ٹرانزیکشن کریں، چاہے ڈیبٹ کارڈ سے کریں یا چاہے کریڈٹ کارڈ سے کریں، تو آپ کو موڈیم اپلیکیشن سے واسطہ پڑتا ہے اور اس کی مدد سے آپ کے جو ہے کریڈٹ کارڈ کا ڈیبٹ کارڈ کا ڈیٹا ٹرانسفر ہوتا ہے اور وہ آپ کو پوائنٹ آف سیل میں کام آتا ہے بزنسز کے اندر. ٹھیک ہے نا. موڈیم اپلیکیشنز کی جو پوائنٹ آف سیل ہے اپلیکیشن، اس میں استعمال ہوتا ہے کریڈٹ کارڈ پیمنٹ. اس کی ایگزامپل ہے اے ٹی ایم مشین، کیش مشین بھی اس کی مثال ہے. ٹکٹنگ مشین ان ٹرین اسٹیشن، بس اسٹیشن، ایئرپورٹ، یہ بھی موڈیم اپلیکیشن کی مثال ہے. ٹھیک ہے نا. اس کے بعد جو دوسری مثال ہے موڈیم اپلیکیشن کی وہ ریموٹ مینجمنٹ اور مینٹیننس. اس کے اندر ہمارے پاس آ جاتا ہے modem can be installed in a remote location at off-site location or inside sensitive location. یعنی ہم جو ہے کسی جگہ موڈیم کی اپلیکیشن لگا دیتے ہیں، انسٹال کر دیتے ہیں اپنے دفتر سے کہیں دور، تو اس کو ہم ریموٹ لوکیشن ہوتا ہے کہ کسی دور لوکیشن میں دور سے بیٹھ کے کسی چیز کو ہینڈل کرنا، اس کو ہم کہتے ہیں ریموٹ. ٹھیک ہے نا. جیسے ٹی وی کا ریموٹ ہوتا ہے تو دور سے بیٹھ کے ہم ٹی وی کو ہینڈل کر رہے ہوتے ہیں، اس کے چینل بدل رہے ہوتے ہیں، اس کو لک آفٹر کر رہے ہوتے ہیں. تو اسی طرح ریموٹ مینجمنٹ میں یا اس کی مینٹیننس میں بھی موڈیم اپلیکیشن استعمال ہوتی ہیں، موڈیم کا استعمال ہوتا ہے. سرٹن اپلیکیشن کین بی کنٹرول ریموٹلی وایا دی موڈیم وداؤٹ ہیونگ ٹو میک اے وزٹ ٹو ایکچوئل پلیس، ایکچوئل لوکیشن. یعنی آج کل جو ہے بہت ساری اپلیکیشن جو ہے ریموٹ ٹرانسفر کے طور ذریعے استعمال کی جاتی ہیں. جیسے کہ آج کل ریموٹ کیمرے لگے ہوئے ہیں، ریموٹ جو ہے ڈرون آگے ہیں، تو اس کو ہم پرسنلی اس لوکیشن پر وزٹ کرنے کی بجائے اس کو دور سے بیٹھ کے ہینڈل کر سکتے ہیں، کنٹرول کر سکتے ہیں. کس کی مدد سے؟ موڈیم اپلیکیشن کی مدد سے. وہ بھی موڈیم اپلیکیشن کی مثال ہے. دس کین سیو ٹائم اینڈ منی ان ٹریول کاسٹ. اس کی مدد سے ہمارا جو ہے ٹائم اور وقت اور پیسہ بچ جاتا ہے. موڈیم کی جو اپلیکیشن ہے ریموٹ مینجمنٹ، اس کی مثال آ جاتی ہیں مینٹیننس. ایگزامپل آف ریموٹ مینجمنٹ آ جاتے ہیں اسپوٹ لائٹ ٹائمنگ کنٹرول ٹو ریگولیٹ ٹریفک فلو. یعنی جو اسپوٹ لائٹ جو ٹریفک کے جو آپ کہہ سکتے ہیں ٹریفک کو ریگولیٹ کرنے کے لیے جو ٹریفک کی سگنل لائٹ ہوتی ہیں وہ کس کی مدد سے کنٹرول ہو رہی ہوتی ہیں؟ موڈیم کی مدد سے کنٹرول ہوتی ہیں. ٹھیک ہے نا. ٹریفک لائٹس اس کی ایک مثال ہے. اس کے علاوہ میں نے آپ کو مثال دی ہے ڈرون کیمرہ بھی موڈیم کی مثال ہے. ڈرون جو ہے آج کل اور قسم کی کافی دور سے بیٹھ کے کسی چیز کو ہینڈل کر رہے ہوتے ہیں، تو وہ بھی ریموٹ مینجمنٹ میں آ جاتا ہے. وہ کس کی مثال ہے؟ موڈیم اپلیکیشنز کی. موڈیم اپلیکیشن کی جو تھرڈ مثال ہے اس میں آ جاتا ہے براڈ بینڈ انٹرنیٹ. براڈ بینڈ جو آج کل کمپیوٹر کے ذریعے سے ہم جو ہے کسی بھی کمپنی کا انٹرنیٹ لے لیتے ہیں جس میں وتین آ جاتا ہے، پی ٹی سی ایل کا انٹرنیٹ آ جاتا ہے، تو وہ بھی موڈیم کی مدد سے یعنی دور سے بیٹھ کے آپ کسی چیز کو انفارمیشن لے رہے ہوتے ہیں، انٹرنیٹ وصول کر رہے ہوتے ہیں. تو اس کو براڈ بینڈ انٹرنیٹ کو ہم فارملی اس طرح ڈیفائن کرتے ہیں: Many small, medium and large companies depend on constant communications connection. Constant communication connection کا مطلب ہے کہ اس سے مستقل یعنی اسٹیبل کمیونیکیشن کنیکشن چاہیے ہوتا ہے. کوئی بھی کمپنی ہو، چاہے اسمال میڈیم لارج ہو، اس کو کانسٹنٹ کمیونیکیشن کنیکشن چاہیے ہوتا ہے ٹو رن دیئر بزنس، اپنے کاروبار کو چلانے کے لیے. Many companies rely on broadband connection for their employee connection. یعنی کانسٹنٹ جو کمیونیکیشن کنیکشن جو ہوتا ہے وہ صرف کون پرووائڈ کرتا ہے؟ براڈ بینڈ کنیکشن
براڈ بینڈ یعنی PTCL دے سکتا ہے آپ کو. اسی طرح اور اگزامپل ہیں وتین ہے, جو بھی PTCL کی طرز پہ کام کر رہے ہیں, جو پرماننٹ نیٹ آپ کو بائی وائر پہنچا دیتے ہیں. براڈ بینڈ یعنی براڈ بینڈ کا مطلب ہے کہ آپ کو ایک وسیع نیٹ ورک کی فیسلٹی دے دیتے ہیں, اپنے مین نیٹ ورک سرور سے کنیکٹ کر کے آپ کو نیٹ ورک پرووائڈ کر دیتے ہیں. وہ ان کا نیٹ ورک کانسٹنٹ ہوتا ہے, جس سے آپ کا روٹین لائف بزنس چلتا رہتا ہے. تو آج کل جو ہے نیٹ ورک انٹرنیٹ جو ہے ہر بزنس کی ایک بہت ضروری چیز بن گئی ہے. اس کے بغیر جو ہے بزنس چلنا مشکل ہو گیا ہے. تو براڈ بینڈ انٹرنیٹ جو ہے بہت ضروری ہے. یہ بھی کس کی مثال ہے؟ موڈیم اپلیکیشنز کی. ٹھیک ہے, اس کی ایگزامپل میں آ جاتا ہے براڈ بینڈ انٹرنیٹ میں PTCL براڈ بینڈ اور وتین براڈ بینڈ. ٹھیک ہے, اور وٹ ٹرائی براڈ بینڈ, یہ کس کی مثال ہے؟ براڈ بینڈ انٹرنیٹ کی. جو فورتھ اپلیکیشن ہے موڈیم اپلیکیشن کی, وہ ہے ڈیٹا ٹرانسفر. ڈیٹا ٹرانسفر کیا ہے؟ مینی لارج کمپنیز ہیو ہیڈ کوارٹر ویئر آل ڈیٹا از سینٹرلی لوکیٹڈ. یعنی جتنی بھی بڑی بڑی کمپنی ہیں جیسے بینک ہیں یا بڑی بڑی اسٹاک ایکسچینج ہیں, ان کا ڈیٹا جو ہے سینٹرلی لوکیٹڈ ہوتا ہے, یہ کسی ایک جگہ پڑا ہوتا ہے. تو ہیڈ کوارٹر جو ہے ایک ہی ہوتا ہے, وہاں پوری برانچوں کا ڈیٹا ہوتا ہے. تو پوری برانچوں کا ڈیٹا جو ہے ٹرانسفر کرنے کے لیے ہمیں موڈیم اپلیکیشن کی ضرورت ہوتی ہے. تو نارملی دس مینس دیٹ the other location need to send the data in headquarter daily. تمام برانچز, دوسری جو برانچز ہیں, ان کو ڈیلی جو ہیڈ کوارٹر میں ڈیٹا ٹرانسفر کرنا ضروری ہوتا ہے. تو اس کے لیے جو ہے آپ کو ڈیٹا ٹرانسفر کی موڈیم اپلیکیشن کی ضرورت پڑتی ہے. موڈیم اور آئیڈیل, یہ بہت ہی آپ کہہ سکتے ہیں آئیڈیل ہے, بہت ہی فیوریٹ ہے, بیکاز دس ایفیشینٹلی ٹرانسفر دی ڈیٹا ود دی سیکیور کنیکشن. یعنی موڈیم کی مدد سے, یعنی موڈیم اپلیکیشن جو ہے آپ کہہ سکتے ہیں, اس کی مدد سے آپ ایفیشینٹلی یعنی آپ بہتر طریقے سے ڈیٹا کو ٹرانسفر کر سکتے ہیں, سیکیور طریقے سے ڈیٹا ٹرانسفر کر سکتے ہیں. یعنی آج کل جو بینکنگ اپلیکیشن ہے, اس میں ڈیٹا کی سیکیورٹی بہت ضروری ہے. تو یہ سیکیورٹی آپ کو موڈیم اپلیکیشن ہی پرووائڈ کر سکتی ہے ڈیٹا کے اندر. ٹھیک ہے, تو یہ جو ہے اس میں ڈیٹا ٹرانسفر میں اگزامپل آ جاتی ہیں. اس میں آپ کہہ سکتے ہیں ڈیلی سیلز انفارمیشن سینڈ ٹو ہیڈ کوارٹر فرام ڈفرینٹ برانچز, ڈیلی سیل انفارمیشن ہے سینڈ کرنا. اس کے علاوہ آپ کہہ سکتے ہیں بینکنگ ٹرانزیکشنز کی جو انفارمیشن سینڈ کرنا, جو دوسری برانچز سے ہوتی ہیں جن کا ہیڈ کوارٹر ایک ہوتا ہے اور ڈفرینٹ برانچز ہوتی ہیں, تو ان کا ڈیٹا سینڈ کرنا. یہ بھی کس کی مثال ہے؟ ڈیٹا ٹرانسفر کی مثال ہے. اور ڈیٹا ٹرانسفر کے اندر یہ موڈیم اپلیکیشنز کی مثال ہے. لاسٹ میں آپ موڈیم اپلیکیشن پڑھنے جا رہے ہیں, تو اس میں مثال ہے مشین ٹو مشین اپلیکیشنز. یہ بھی موڈیم اپلیکیشن کی ایگزامپل ہے. اس کو ہم اس طرح ڈیفائن کرتے ہیں: مشین ٹو مشین سولوشن ٹائپیکلی ہیو اے کمیونیکیشن لنک کنیکٹنگ ٹو مشینز, کمپیوٹر, الیکٹرانک ڈیوائس دیٹ ٹرانسفر اور کمیونیکیٹ وداؤٹ اینی ہیومن انٹریکشنز. مشین ٹو مشین کا مطلب ہے کہ دو مشینیں, دو کمپیوٹر بھی ہو سکتے ہیں, دو الیکٹرانک ڈیوائسز بھی ہو سکتی ہیں, دو موبائلز بھی ہو سکتے ہیں, ایک کمپیوٹر, ایک آپ پرنٹر بھی کہہ سکتے ہیں. ٹھیک ہے نا. اسی طرح دو مشینوں کے درمیان ڈیٹا ٹرانسفر کرنا وداؤٹ ہیومن انسٹرکشن, آٹومیٹکلی یعنی آٹومیشن کا کام ہو رہا ہے. ایک مشین سے انپٹ آ رہی ہے, دوسری آؤٹ پٹ دے رہی ہے, دوسری سے انپٹ آ رہی ہے, تیسری آؤٹ پٹ دے رہی ہے. تو اس طرح جو مشین ٹو مشین کمیونیکیشن ہے, یہ بھی کس کی مدد سے ہوتی ہے؟ موڈیم کی مدد سے ہوتی ہے. ٹھیک ہے, یہ بھی مثال ہے آپ کی موڈیم اپلیکیشنز کی. اس کی ایگزامپل میں ہمیں پتہ ہے کہ ایگزامپل اس کی یہ ہے کہ میڈیکل ڈیوائس ٹرانسفرنگ ٹیسٹ ریزلٹ ٹو کمپیوٹر ایٹ ڈاکٹر آفس. ڈاکٹر آفس میں میڈیکل ڈیوائسز جو ہے ٹیسٹ ریزلٹ کا جو ڈیٹا ٹرانسفر کرتی ہیں, وہ کس کی مدد سے کرتی ہیں؟ موڈیم اپلیکیشن کی مدد کرتی ہیں. اس کی مثال ہے جو شوکت خانم ہسپتال ہے, اس میں ٹوٹل جو ہے کمپیوٹرائز سسٹم ہے. شوکت خانم ہسپتال میں ایک جگہ آپ جو ہے ڈائگنوز کرتے ہیں کمپیوٹرائز, اور ڈائگنوز کا ڈیٹا جو ہے پرسکرپشن کے پاس جاتا ہے, ڈاکٹر جو ہے اس کو پرسکرائب کرتا ہے اکارڈنگ ڈائگنوز. اسی طرح وہ فارمیسسٹ کے پاس جاتا ہے, فارمیسسٹ اس کے مطابق جو ہے میڈیسن جو ہے اس کو ڈسپینس کرتا ہے. تو یہ جو ہے مشین ٹو مشین ڈیٹا ٹرانسفر جو ہو رہا تھا کمپیوٹرز کے ذریعے سے, یہ کس کی مثال ہے؟ موڈیم اپلیکیشن کی مثال ہے. تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ایک ہمیں ایک نیٹ ورک نظر آ رہا ہے موڈیم اپلیکیشنز کا, جس میں ڈفرینٹ ڈیوائسز کنیکٹ ہیں. جس میں موبائل ہے, لیپ ٹاپ ہے, اور سرور ہے, کمپیوٹرز ہے. ٹھیک ہے نا. انٹرنیٹ براڈ بینڈ کی ڈیوائسز ہیں, راؤٹرز پڑے ہوئے ہیں, تمام ایک چیز سے کنیکٹ ہیں. یہ کس کی مثال ہے؟ کمپیوٹر نیٹ ورکس کی مثال ہے. ٹھیک ہے نا. یہ کمپیوٹر نیٹ ورکس میں ہر چیز جو ہے انٹرنیٹ سے جو جڑی ہوئی ہوتی ہے, وہ کمپیوٹر نیٹ ورک کی مدد سے جڑی ہوتی ہے. لاسٹ ٹاپک ہے ہمارا کمپیوٹر نیٹ ورکس کا, اس کے بعد آپ کا ٹاپک اینڈ ہو جائے گا. اس میں لکھا ہوا ہے کہ کمپیوٹر نیٹ ورک از اے سیٹ آف ٹو اور مور
computers connected to share information and other resources. The computer is a networks are connected with one another through cables, satellites or telephone line. कंप्यूटर नेटवर्क से क्या होता है कि इसके अंदर सेट ऑफ 2 और मोर कंप्यूटर आपस में जुड़े होते हैं। किस लिए जुड़े होते हैं? इंफॉर्मेशन को शेयर करने के लिए, एक दूसरे से, और रिसोर्सेज को शेयर करने के लिए आपस में कनेक्ट होते हैं। किसकी मदद से होते हैं? कंप्यूटर नेटवर्क की मदद से होते हैं। और जो उनका जुड़ना जो है किसकी मिसाल है? कंप्यूटर नेटवर्क की मिसाल है। कंप्यूटर the computer is in a network are connected with one another through cable, satellites और टेलीफोन लाइन। कंप्यूटर जो है नेटवर्क के जो जुड़े होते हैं वो जुड़े होते हैं किस चीज़ से? केबल के ज़रिए से, सैटेलाइट्स के ज़रिए से या टेलीफोन लाइन के ज़रिए से। ठीक है ना। हमारा मोबाइल भी है कंप्यूटर्स के ज़रिए से, मोबाइल टावर से जुड़ा होता है। किसकी मदद से जुड़ा होता है? सैटेलाइट की मदद से। तो ये भी आप कह सकते हैं कंप्यूटर्स की नेटवर्क की मिसाल है। तो कंप्यूटर नेटवर्क्स के अंदर डिफरेंट इसके फ़ायदे भी हैं, नुकसानात भी हैं। तो एडवांटेज सबसे पहले हम पढ़ते हैं कि इसके फ़ायदे क्या हैं। कंप्यूटर कैन कम्युनिकेट विद ईच अदर इजीली। कंप्यूटर जो है एक दूसरे से कम्युनिकेट कर सकता है, यानी मोबाइल जो है कम्युनिकेट कर सकते कंप्यूटर से, प्रिंटर से, सर्वर से। इसकी कम्युनिकेशन जो है आसान हो जाती है पूरी दुनिया में कंप्यूटर नेटवर्क की मदद से। कंप्यूटर कैन शेयर डाटा एंड फाइल्स। किसकी मदद से जो है हम कंप्यूटर नेटवर्क्स की मदद से जो है डाटा और फाइल शेयर कर सकते हैं। इसी तरह कंप्यूटर्स पावर्स एंड और स्टोरेज फैसिलिटी कैन बी शेयर्ड। यानी कंप्यूटर्स की जो पावर है या उसकी स्टोरेज फैसिलिटी जो है कंप्यूटर नेटवर्क की मदद से शेयर की जा सकती है। और हार्डवेयर रिसोर्सेज भी शेयर किए जा सकते हैं। इसमें प्रिंटर आ जाता है और स्कैनर आ जाता है, वो भी हम शेयर कर सकते हैं कंप्यूटर नेटवर्क की मदद से। देयर इज़ अ कंट्रोल ओवर विच द प्रोग्राम्स। कंप्यूटर नेटवर्क हम पढ़ रहे हैं कि इसके अंदर एडवांटेज हम देख रहे हैं कि कंप्यूटर नेटवर्क की मदद से जो है हम किसी भी प्रोग्राम्स को, डाटा को, हार्डवेयर को कंट्रोल कर सकते हैं कि उसको यूज़र को एक्सेस देनी है या नहीं देनी, किस यूज़र को एक्सेस कितनी लेवल तक देनी है। ये तमाम जो है कंप्यूटर नेटवर्क की मदद से होता है। उसके ये फ़ायदे हैं। ठीक है ना। कंप्यूटर नेटवर्क को आपको अब तक समझ आ गई होगी कि दो कंप्यूटर्स का आपस में या दो से ज़्यादा कंप्यूटर्स का आपस में जुड़े होना डाटा शेयर करने के लिए या रिसोर्सेज शेयर करने के लिए, तो उसको हम कंप्यूटर नेटवर्क कहते हैं। कंप्यूटर नेटवर्क के इसी तरह नुकसानात भी हैं, डिसएडवांटेज भी हैं। तो उन नुकसानात में आ जाता है कि वायरस कैन बी स्प्रेड मोर इजीली। कंप्यूटर नेटवर्क से वायरस जो है आसानी के साथ फैल सकता है। अक्सर आप देखते होंगे इंटरनेट के ज़रिए से जो आप फाइल डाउनलोड करते हैं या शेयर की जाती है आपको, उससे आपका कंप्यूटर हैंग हो जाता है। बेसिकली उसमें वायरस होता है और वायरस जो है आसानी के साथ कंप्यूटर नेटवर्क या इंटरनेट से फैल सकता है। एज अ डाटा इज शेयर देयर इज़ अ ग्रेटर नीड फॉर सिक्योरिटी। क्योंकि डाटा शेयर होता है कंप्यूटर नेटवर्क में, तो इसीलिए सिक्योरिटी की बहुत ज़रूरत पड़ जाती है। ये भी इसका नुकसान है। ठीक है ना। तो नेटवर्क जो है आप कह सकते हैं कि एक चीज़ होती है, और जो इंटरनेट होता है तमाम नेटवर्क्स का मजमूआ होता है। आप इंटरनेट को इस तरह डिफाइन कर सकते हैं कि नेटवर्क्स ऑफ डिफरेंट नेटवर्क इज़ कॉल्ड इंटरनेट। तो इसका पहला नुकसान आपने पढ़ा है कि इसमें वायरस आ सकता है। दूसरा नुकसान होता है इसमें सिक्योरिटी रखनी पड़ सकती है। कंप्यूटर नेटवर्क का ये नुकसान है। तीसरा नुकसान ये है कि इफ दे फेल, सर्वर फेल, अगर सर्वर आपका इंटरनेट का फेल हो जाए, ऑल वर्क सेशन आर इफेक्टेड। तमाम जो वर्क सेशन है, जो आपके कंप्यूटर हैं, वो इससे मुतासर हो जाएंगे। अगर एक मेन सर्वर, यानी फर्ज करो ये एक मेन सर्वर है, इस जगह पर एक पड़ा है आपका सर्वर मेन, तो अगर ये सर्वर फेल हो जाए जहाँ से आप इंफॉर्मेशन एक्सेस कर रहे हैं, वो तमाम जो है आपकी वर्क स्टेशन जो है, डिवाइसेज जो है, उससे मुतासर हो सकती हैं। तो तीसरा नुकसान पर चौथा नुकसान है द कॉस्ट ऑफ इंस्टॉलिंग द इक्विपमेंट इज़ ग्रेटर। यानी कंप्यूटर नेटवर्क इंस्टॉल करना, उसके अंदर क्योंकि बहुत ज़्यादा डिवाइसेस या बाज़ का केबलिंग की ज़रूरत होती है, तो इस वजह से इसका जो है इक्विपमेंट जो है उस कॉस्टली होती है। इसके इसी तरह कोई भी चीज़ है उसके कोई ना कोई फ़ायदे भी होते हैं, नुकसानात भी होते हैं। तो कंप्यूटर नेटवर्क के भी इसी तरह फ़ायदे भी हैं, नुकसानात भी हैं। तो उम्मीद है आपको कंप्यूटर नेटवर्क के बारे में पता चल गया होगा, आपको आइडिया हो गया होगा। तो अगर अभी तक भी इस कंप्यूटर नेटवर्क की समझ नहीं आई तो आप इसको थोड़ा पीछे करके दोबारा सुनेंगे तो आपको इंशाल्लाह समझ आ जाएगी। कंप्यूटर नेटवर्क को हमने डिफाइन कर लिया। अब हम देखते हैं कि टाइप्स ऑफ कंप्यूटर नेटवर्क। कंप्यूटर नेटवर्क की टाइप्स कितनी हैं? कंप्यूटर नेटवर्क की बेसिकली 3 टाइप्स हैं नंबर ऑफ कंप्यूटर के हिसाब से। लोकल
लोकल एरिया नेटवर्क इसको लैन कहते हैं, मेट्रोपॉलिटन एरिया नेटवर्क इसको मैन कहते हैं, वाइड एरिया नेटवर्क और इसको वैन कहते हैं। ये भी कंप्यूटर नेटवर्क की टाइप्स हैं। तो फर्दर हम देखते हैं कि लैन क्या होता है, लोकल एरिया नेटवर्क होता है। इसके अंदर क्या आता है, लैन स्टैंड फॉर लोकल एरिया नेटवर्क, इट्स अ ग्रुप्स ऑफ अ कंप्यूटर विच बिलोंग टू द सेम ऑर्गेनाइजेशन and which are linked within a small geographic area using a network and often the same technology। यानी कि लैन की मिसाल इस तरह दी है कि ग्रुप ऑफ कंप्यूटर यानी कंप्यूटर्स का मजमूआ जो कि एक ही बिल्डिंग में एक ही ऑर्गेनाइजेशन इस्तेमाल कर रही होती है, उसका जियोग्राफिकल एरिया जो होता है वो स्मॉल होता है। स्मॉल इतना होता है कि विद इन एक नेटवर्क के अंदर आ जाता है, और उसके अंदर एक ही यानी आप कह सकते हैं मोडेम टेक्नोलॉजी एक ही इस्तेमाल होती है, चाहे राउटर है चाहे मोडेम है, एक ही इस्तेमाल हो रही होती है। तो ये जो सेम बिल्डिंग में ग्रुप ऑफ कंप्यूटर आपस में कनेक्ट होते हैं, तो वो किसकी मिसाल है, लैन की, लोकल एरिया नेटवर्क की मिसाल है। Data transfer speed over a local area network can from 10 MB to 1 gigabits per second। यानी डाटा ट्रांसफर स्पीड जो है लोकल एरिया नेटवर्क के अंदर बहुत फास्ट होती है, 10 MB से लेकर 1 GB पर सेकेंड तक हो सकती है। इसके बाद दूसरे जो टाइप्स ऑफ कंप्यूटर नेटवर्क उसमें आ जाता है मैन मेट्रोपॉलिटन एरिया नेटवर्क को कहते हैं, कनेक्ट्स मल्टीपल लैन, यानी बहुत सारे जो लैन होते हैं लोकल नेटवर्क को कनेक्ट करके जब एक बनाया जाता है वन अनदर, एक बड़ा नेटवर्क जो बनता है फ्यू डजन ऑफ किलोमीटर्स के ऊपर, तो एट हाई इसकी स्पीड बहुत हाई होती है। तो इसको जो बहुत सारे लैन को कनेक्ट करके एक नेटवर्क बनाया जाता है, तो उसको हम मेट्रोपॉलिटन एरिया कहते हैं। इसको मेट्रो से आप कह सकते हैं कि एक सिटी लेवल पर जो होता है, जैसे मेट्रो का मतलब ये होता है जो ऐसी कॉरपोरेशन जो सिटी लेवल पर काम कर रही है तो उसको मेट्रो कहते हैं। तो मेट्रोपॉलिटन नेटवर्क आप कह सकते हैं डिफरेंट बिल्डिंग्स या डिफरेंट लैन एरिया नेट को मिला के जो बनाई जाती हैं उसको मेट्रोपॉलिटन एरिया नेटवर्क कहते हैं। A MAN is made from switches or routers connected to one another with the high speed links usually fiber optic cables। यानी वही बात है कि जो जिस नेटवर्क में एक राउटर या एक स्विच चल रहा होगा तो वो तो इंडिविजुअली क्या कहलाएगा, लैन कहलाएगा, लोकल नेटवर्क कहलाएगा। इसी तरह बहुत सारे स्विचेस और नेटवर्क को आपस में कनेक्ट करके जब हम एक बड़ा नेटवर्क बनाते हैं हाई स्पीड लिंक के जरिए से, मिसाल के तौर पर फाइबर ऑप्टिक केबल की मदद से उसको जो बड़ा नेटवर्क बनाते हैं, वो किसकी मिसाल होती है, मैन की मेट्रोपॉलिटन एरिया नेटवर्क की मिसाल होती है। इसी तरह थर्ड टाइप है कंप्यूटर की नेटवर्क की, उसको वैन कहते हैं, वाइड एरिया नेटवर्क। इसकी आप मिसाल इंटरनेट कह सकते हैं, पूरी दुनिया का जो इंटरनेट है वो वाइड एरिया नेटवर्क की मिसाल है। वाइड एरिया नेटवर्क या एक्सटेंडेड नेटवर्क जिसे कहते हैं, कनेक्ट्स मल्टीपल लैन टू वन अनदर ओवर ग्रेट जियोग्राफिकल डिस्टेंस। यानी बहुत सारे जो पूरी दुनिया के जो लोकल नेटवर्क हैं उसको कनेक्ट करके जब एक बड़ा जियोग्राफिकल डिस्टेंस के ऊपर नेटवर्क बनाया जाता है वह उसको हम वाइड एरिया नेटवर्क भी कहते हैं, वैन भी कहते हैं। द मोस्ट वेल नोन वैन इज़ इंटरनेट। जो सबसे मशहूर वाइड एरिया नेटवर्क की मिसाल है वो है इंटरनेट। ठीक है, तो आपको उम्मीद है लैन, वैन और मैन की समझ आ गई होगी। ये तमाम तीन टाइप्स हैं कंप्यूटर नेटवर्क की। तो दिस इज एंड ऑफ माय लेक्चर। लास्ट में आपका टेस्ट है, टेस्ट में आपसे एक क्वेश्चन से पूछा गया है। क्वेश्चन ये है कि हाउ मेनी टाइप्स ऑफ कंप्यूटर नेटवर्क इन टर्म्स ऑफ नंबर ऑफ कंप्यूटर के हिसाब से कि कंप्यूटर नेटवर्क की कितनी टाइप्स हैं। ऑप्शन हैं 3, 2 टाइप्स हैं, 4 टाइप्स हैं या 5 टाइप्स हैं। सही ऑप्शन आपने मुझे कमेंट्स में बतानी है। थैंक्स फॉर वॉचिंग माई वीडियो। फॉर मोर अपडेट प्लीज सब्सक्राइब, शेयर दिस वीडियो। अल्लाह हाफिज़। सॉरी, नेक्स्ट टॉपिक होगा हमारा आने वाले लेक्चर में पीसी टूल्स हम डिस्कस करेंगे। तो जुड़े रहें आप इस चैनल से ताकि आप जो है कंप्यूटर नेटवर्क कंप्यूटर का तमाम सिलेबस जो है आप कवर कर सकें अकॉर्डिंग टू योर सिलेबस। अल्लाह हाफिज़।